व अस्मअ मा ला तस्मऊन। अम्मा बाद या अकरमल खल्क़ माली औज़ु बिही सिवाक इंद हुलूलिल हादिसिल अममी। या रब्बि बिल मुस्तफ़ा बल्लिग़ मक़ासिदना इग़फ़िर लना या वासिअल करमी। मक़ाम अज़्ज़मा की जालाल मदीने तरश नूर नूर दे, मदीने तरश दल तहालक नूर। मकाम अज़्ज़मा की खूर खूर दे, मदीने तरश दल तहालक नूर। मकाम अज़्ज़मा खू जलाली दीरदा, मदीना मुनव्वरहुम जमाली दीरदा। बेलंबो न हर आशिक से वे पहूर हूर दे, मदीने तरश दल तहालक नूर नूर दे, मदीने तरश दल तहालक नूर नूर दे। मकाम अज़्ज़मा की जालाल खूर खूर दे, मदीने तरश दल तहालक नूर नूर दे। मकाम अज़्ज़मा की अनवारूना दीदी, मदीना मुनव्वर की रहमतूना दीदी। ए पका पकी दालब पे कवास पसूर दूर दे, मदीने तरश दल तहालक नूर दे, मदीने तरश दल तहालक नूर दे। मकाम अज़्ज़मा की जालाल खूर खूर दे, मदीने तरश दल तहालक नूर नूर दे। मकी मुअज़्ज़म तदी उमरी लाराज़ा, मदीने तदा हुज़ूर कुली है रोज़ी लाराज़ा। मदीना की हर आशिक दयो बदरूद दे, मदीने तरश दल तहालक नूर नूर दे, मदीने तरश दल तहालक नूर नूर दे। मकाम अज़्ज़मा की जालाल खूर खूर दे, मदीने तरश दल तहालक नूर नूर दे।
महशर दस्तर को तोड़ तोड़ दे, मदीने का रास्ता चलता हालत मदीने का रास्ता चलता हालत मकाम अज़्ज़मा की जालाल खूर खूर दे, मदीने का रास्ता मदीने का रास्ता चलता मदीना के दा हुजूर खुली जंगली नाज़ारदार दासी पीरन पदो दखली मोर मोर दे, गलता हालत नूर नूर दे, मदीने तराशा मकाम अज़्ज़मा की जालाल खूर खूर दे, मदीने तराशा नूर दे, मदीने दलता इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू अलैहि तस्लीमा। दुरूद शरीफ हम खशा से ताफ़ इखलास दुरूद शरीफ हुआ है। सदर मुहतरम काबिल सदक़द्र व एहतराम इज़्ज़त माआब आली जनाब हज़रत क़िबला अल्लामा महबूबुल उमम साहिब दामत बरकातुहुम व फ़ुयूज़ुहुम, दीगर मुअज़्ज़ज़ उलमाए किराम, बिलखुसूस साहिब तरीक़त व रहबर शरीयत हज़रत क़िबला हाजी फ़ज़ल मीर साहिब, सरद गण शमेर मलगुरो संगो से लोग मखशे माल सीधा से दे बेतस बोलो जोर करे दे लरियोनी और अगले द्रनो मिलमनो और दे जंगे दे चापेर चल को पुख्तनो नंग्यालो मशरानो कशरानो दलुलखंड दसिमी द बाजार ना पगंटा अंजुमन गुलामान मुस्तफ़ा द तंजीम अराकीनो दारंग द डेरैना द जाजीना द आगे बेजो खरकीना और दारंगे दे दे ख्वा के नाजीब द किलीना चल खानुना द दुंदियाना और द दी गिर चापेरा अतराफुना द म्यासेना मिलमनु खुदे मुसरज़मा पदक मोहब्बत इस्तिकामत नसीब का फलुस्मान से वो रातोविल से मौलाना से
द सरवर कौनैन पर मोजिज़ात बरत सो खबर के खबर मुंग बार ताकि मलगरी चिगली पाजी दी माड़ी शिवी दी ताकि पता कि खबरों माड़ी शिवी है कुरान लुस्तो बानी सड़े मड़ीगी कौनैन ताजदार हरम अहमद मुश्तबा साहिब लौलाक महबूब करीम व बिल मुमिनीन रऊफ हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोजिज़ात लरी यो मोजिज़ा पर के कुरान मजीद दे अल्लाह आदम अलैहिस्सलाम ने दे पैदा करे उम्ददी कुरान करीम अल्फाज दी का इंसानान और पेरियान ठोल राजमशी और दाद योबल माविनीन जुड़शी पस खबर की दयोबल मदद कौन की जुड़शी द कुरान करीम मिस्र रौड़ी और तमाम इंसानान और पेरियान राजमशी नुदई द कुरान करीम मिस्र रौड़ेशी आवाज राना गए न कुरान करीम दा चैलेंज तर क़यामत दे अला अन यातू बिमिस्ल हाज़ल कुरान पदी खबर बान योबल चिकम दे गई बादहुम लिबादिन ज़हीरा बाज़ द बाज़ो मददगारान जुड़शी और द कुरान करीम मिस्र रौड़ल उगवाड़ी नौर फरमाई हैस कलब अमरान उड़ी फ़इल्लम तफ़अलू वलन तफ़अलू दाशे जी फत्तकुन नार अल्लती वक़ूदुहा अन्नास द कुरान करीम आखो दिल से पारी दे द कुरान द यौम मिस्र सूरत शरोड़े फातू भी सूरत मिन मिस्लिही द कुरान करीम योसल स्वार सूरत न दे मुख्तसर सूरत इन्ना आतैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानिअका आवाज राना गए दस तुमरा खेस्ता के करे दे महबूबा दाकम खलक चेता तमीरात वही दस्ता दुश्मन दे इन नशान अका बेशक बिला रैब पतहकीक सरा स्ता दुश्मन चे दे दा बेनाम और बेनिशान दे दे मीरात ते और कम दे बोलो चिस्ताद ज़ात ताल्लुक दे तर क़यामत बदल तुमरा उम्मतियां अंदर कम चे जिक्र और तस्करा बदे तर क़यामत रवा नहीं सुभान अल्लाह पदी खबर था तो पूछ ले पदी में पूछ के चे द अकायद व जिहान दुश्मन बेनाम और बेनिशान दे करने दे द सरवर कौनैन दुश्मन बश्तशी दता कुरान करीम बेनाम और बेनिशान वे लदबो निशान नवी चे द सरवर कौनैन दुश्मन भी पादिशवा महबूब मौस्ता खबरा इन्ना आतवैना कल कौसर महबूब मुंगताल हौज़ कौसर दर करे दे कौसर स्ता दे न कौसर बस्ता दुश्मन तन नसीब की कौसर बस्ता गुलाम तन नसीब की कौसर बस्ता दुश्मन था अब बस्ता गुलामान तन नसीब की और पक्कम लाश द नबियान इमाम यो प्याले
अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाई ज़द मस्जिद नबवी पर दरवाज़ा की मलास्तुमा यो मलास तरागले खून बल्दे नास तरागले चिमलास आगा बेहोश हो और शरा नास पे दार बिखते बेदार दे मुनव्वरिद जानान पर मस्जिद नबवी दरवाज़ा की नास्तुमा ओ ची पदक दरवाज़ा के गुलाम नास की द टोल जहान द बादशाह उछटवी रिश्तिया वाए अगर चे सोक द गवर्नर दरवाज़े लवर या बसुमरा फखर कई वही जनन द गवर्नर दरवाज़े लवर जम सोक चे द वज़ीर आज़म दरवाज़े ले या बसुमरा फखर कई फखर ख्वाग शाला पकार चे द नबियान द इमाम दरवाज़े लवर जी असलन विख ये खा या खूगी शिवी ये जमा द महफल दौरे दो और या विख ये नन और द सरवर कौन पर जिक्र सोक मड़ीगी दाक़ैदु जहान पर जिक्र सोक मड़ीगी द मदीने मुनव्वरे द जानान दा सहाबी अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तवज्जो बगवाड़म जी वो ढेर ज़्यादा के शेमा खुद अखबल के हाल में चाहता वले नशू अफ़ज़ल बशर बादल अंबिया द यौ लाख सदी जर पैगंबरानो न रुस्त चिकम यौ सड़े दे छिद यौ लाख सली जर उम्मतियानो के दागा मिसल निशी मिलावे दे नामी नामी इसमें गिरामी सैयदुना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बानर आ गए अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बुगेरे सिद्दीक अकबर तो कुरान और अहादीस बयान पागे के दसदक़े वर कौल फजीलत बयान जो सो फकीर बाने खुराक की सो फकीला सदक़ा खैरात वर की मिसाल बतौर वयुतइमून अत्तआम अला हुब्बिही वयुतइमून अत्तआम अला हुब्बिही मिस्कीना व यतीमा व असीरा कुरान करीम आयातुन व पेश कई पागे के द सदक़े वर कौल तरगीब दे सदक़ा के दुम्र सवाब दे खैरात के दुम्र सवाब दे तो खबर पोई गए मकसद से दे कि सिद्दीक अकबर पूछी सियारा सड़े हो गए सड़े जी नशियाल सड़े पे पुईगी न सिद्दीक अकबर बोवली न पुईगी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जमात दरख्वान पाते गले रवान चे गले रवान शो अंदाजा दासी लगी चे कोर की सो आवाज राना गए बोले ते पे पुईगी वगैरह अकायद जिहान यार पे न पुईगी हो कला कला स्लाशे सड़े जान पर गरज के ना गरज की न पोषे चे समसलश्ता पोषे जी अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाए सिद्दीक अकबर रवान शुरू उमर फारूक आगे आका मौला फरमाए लौ कान बादी नबिय्यन लकान उमर आका मौला फरमाए के पस ज़मान नबी वे उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बनबी सुभान अल्लाह लो ये खबर था उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आगे अगर तुम तक आयातुनो अहादीस तिलवली अगम गले रवानिश उस दखवान खबर आ रहा दखवान खबर उस रहा
उस रसूलुल्लाह मुबारक अबू हुरैरा कुरान हो रही नबियान इमाम तो बस कुरान हो रही अगर तब अहादीस सरवर कौनैन हो रही अगो सहाबी ते कुरान अहादीस लुस्तल उस हुजूर तो बस कई द मदीने मुनव्वरे जानान दगते तशरीफ रोड़लो और आप लो सर द मदीने मुनव्वरे जानान फरमाल अबू हुरैरा मालूम है कि होगे शेरे पमा पसिराजा दादमूंगी माने चिसो प्यार पसी दिली दी अगर जहान की जली दिली दी अगर जहान की अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाई अक़ैदो जिहान को तशरीफ ओढ़लो आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ना कौ मौला तपूस गई आयशी बीवी को किस रिश्ता या रसूल अल्लाह यो प्याल की पई प्रात दी यो घट प्याले दा आगे कीजी यो प्याले पई चारोड़ को घट प्याले हुआ कंडू शक्ल की प्याले ही नहीं आगा प्याले हुआ या रसूल अल्लाह यो प्याले पई दी बाव्या कहीं दो जिहान बराशी टोल पे बशरी कबान मिन मुश्क सरवारी कौन है नगा प्याले मुबारक कहीं दो जिहान लावा खस्तला अबू हुरैरा और अबू हुरैरा दावा लो राजा राजा मापसी अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाई मस्जिद नबवी तसरवरी कौने रान नवतलू पसो बांडिश पित सहाबाए किराम नाज़दी और दाढ़ी सख्त दौर दा रिज़्क़ हवाला बांधे शपेत सहाबाए किराम नाज़दी यो नज़ियात नहर दे बल नज़ियात नहर दे द जंगी मुसलमानान महसूस गई चीता के सहाबों पर हर मस्जिद नबवी की संग वक्त नतीरोल यूसुफ अलैहिस्सलाम पर दौर की चिका सालिराला वो काला दानी जमशीवी शपग्नि मुकालु के खिलासी शिवी वो काला कासो वो काला कासाली वो शपग्नि मुकालु की जखीरा आवाज राना गए और सोने अष्टे पातिशवी हाँ माता पता खुद गुर जो तासु के कम यो विखते ना जो चा जवाब रा का दा विखरे ने नूर असी सरो खुदाओ जिसको को उसी करना शपग्नि अष्टे कासालीला पातिदा खलक संभालू लुवाड़ी यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम दाश बगनाशनी का साली पसखत मई कलपद्वे मौरज रोटई कलपद्रय मौरज बानी रोटई कलपद्रय मौरज बानी मवाद कलपद्वय मौरज बानी अक्सर ची और बरोटई हुआ नजोर जिब यूसुफ अलैहिस्सलाम द मखना सादर लरे गड़ो कल को बद यूसुफ अलैहिस्सलाम द मखपत माशो द सियार पत माशश सड़े रिश्तिया हुए मुतवजी है तासु तो रोटी तख्याल हुई हाँ और चाहे जवाब रहा कभी न तो खुशाल शो
د چا چې حضور علیہ السلام ته خیال وی یار ته خیال وی ته روټي ته خیال وی او په ایمان وای چې د چا په نبی نظر پریوزی دا په روټي څه یاد شي په خدای کدا هغه روټي یاد شي د دیو جن راځي ګونو صحابه کرام د سرور کونه دیدار تنادي ابو هريره لبیک یا رسول الله دا پیاله دي صحابي له ورګه چې دی اوس کی ابو هريره سے فرمایي ماړ کې راغی چې زه دوستو خو پاتې شي دا چې دې شپېتو کې اس کسانو باندې تقسیمیږي نو ولې په پیاله کې شپېتو ګوټي आवाज راغی په پیاله کې شپېتو ګوټي او بعضې سړی خو دومره ګوټ کوي چې هغه په دو پیالو نه رسارېږي ابو هريره رضی الله تعالی عنہ فرمائی ما یو صحابی ل پیاله ورکړلا حضور فرمایل صحابی سکي به ځان به په مړې سبحان الله سکي به صحابی چې اوس کلا قید و جان فرمایل نور اس کا سبحان اللہ اگر نور اس کا حضور مبارک فرمایل نور اس کا صحابی یا رسول الله پر رب یقینو کچ خمور شم د عمر لوګه می په ختم شوا حضور مبارک فرمایل دی دویم صحابی له ورکا دویم صحابی پاګی پیالې باندې خلو لګولا دویم نظریم تا دریم نسلورم تا یو صحابی نبل ورجی دبل نبل ورجی او گوری اول دغی شان تو گوری ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی شپیتا کسان مارشول پیالے کی پیو موج واخلو پیالے کی پیو موج واخلو تاسو ایمان پدیشته ده بالکل جی عقیده مضبوطه ده یعنی خیبر لورشا پینزل لسو صحابہ کرام یو لپو بند دی خلاصی کری پینزل لسو صحابہ کرام یو لپو بند دی خلاصی کری حضور مبارک ذات دریاب دے شویتو کسانو جی پیالے کی پئی اس کل ہو پئی جی عقائد و جہان ابو ہریرہ تو فرمیل ابو ہریرہ استا نمبر دے آقا مولا تینا تپوس کئی ابو ہریرہ سوک سوک پاتشوئی یا رسول اللہ تاسو پاتشوئی اوز پاتیما آقا مولا تو فرمیل ابو ہریرہ دان بی بانے موڑ کا فرمائشی ما واسه موگه ما در قرآن و حدیث می پی خلق تا بیان کریو ابو هريره فرمائشی ما پیاری خلق کے خود و مسکل حضور فرمائل اس کا ما نور مسکل حضور فرمائل اس کا ما نور مسکل ما یا رسول اللہ بس بیا سرور کونین فرمائل اس مالا راکا اس مالا راکا اسے دا حضور دی شان تو گو رہے کنے جی دمرا عاجزی دمرا انکساری رشتیا ہوئے پا کم جامو پا گلاس چی غریب سڑے عبوس کی وی آئی پی سڑے پاگی جام عبوس کی مالدار سڑے پاگی جام عبوس کی ولی نس کی کرکاتی ورزی وجہ اس کی جی آواز آنا کہ کرکاتی ورزی کا پدے غریب سڑیوں بس کے لیجیے قربان دا مدینی منوری دا جانان نشما دا غریب اندازہ دا دین لگی چی صحابہ کرام نہر دی دا مدینی منوری جانان دش پہ تو کسانو جو تشوی پیالی پانی خوراک کڑلو قربان دا مدینی منوری دا جانان نشما
दचे कल दे लराशन इन्ना आतईना कल कौसर कम महबूबा महबूब अलैहिस्सलाम यो प्याले शी औ यो सहाबो न द खत्म कड़ी कदगा महबूब हौज कौसर न जाम रा डक की सोख बे खत्म की सोख बे खत्म की और दगा शान यो की दी आवाज रा कुछ शक की न प्रियुदम अगर न खत्मी की दगा यो जाम चे दे दा तमाम तुगो लबस्ते अल्लाह भी मुझको तासु ने कान के मीन पे हुआ है राज़े गुरूरे दे जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह शक़ानूरे सरवर कौनेन द मदीने मुनव्वरे जाना द मकीन मदीने त हिजरत कई लार कियो ज़नान बनास्तवा हगे बमिल मनूल मिल मस्तियाब रुकूला सवार कौन सरद यार रागे सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और सरदे जनाना नास्ते जी सिद्दीक अकबर से वो तो फरमाइल दखवराक सिस्ता हैस दरक न लगी जनाना सुवेल मखा मखबखी मकियों शीलई वलारा दा उचदा धुमर कमजोरी दा चेद कमजोर क्या द वजना द काफिले दखलू छीलो सर बहर तवतेनशी ढेर बीमार दा कमजोर दा सिद्दीक अकबर फरमाई मां जी दी बिजी ता उकतल सिर्फ पत्थर मन की अड्डू की खदारी दिल द वखी दरक न लगे दू सरवरी कौनें द मदीने मुनव्वरी जाना सिद्दीक तो फरमाए यारा दे जनानत वाया कद दी ख्वखविन ज़बद दी बिज़ीन पयु अखलमा ज़बद दी बिज़ीना ज़बद पयु अखलम पुल जादत क्यों वाड़ा अगवे खो तोर सारे खबकी के ना मात्र दा महबूब दे हाँ और मुंग बद दी बिज़ीन पयु अखलम आगा जनाना वत पखंदाश वच दा खो आगा पुख्तों की खबर कई चे दा खो नबलार बदा और न जाड़े दा दाखो लंगतु निम्न रे करे खबर बाने पोनशवे न लंगतु नहीं करे पई कम ने नारागो बल्कि रिसर्च दा खबर उड़ाने करे दा ची बीजा यानी शेलई जियाद नरजियात तर वो या अतो कालू पूरे पाले की दे दिन जियाद दे दी उमर आवाज रहा न शेले जियाद नरजियात उमर सुमर दे वो काला या अतक काला दा खबर बया साथे सवारी कौने द मदीने मुनव्वरे जाना ते इजाजत मिलो शलो सवारी कौने खीमे टावरा के चीलाई द मदीने बजाना सर के उलगी दिन हुजूर तो उतरे दला अक़ैदु जहान तो उतरी दा हुजूर मुबारक से पैदा लास दास राख को दा द्वारा गुत्ते मुबारक उच्च गोलान दा ची निशान दा गोलान जो अक़ैदु जहान चागेल गुत्ते योड़ी यो दंदा द्वारा तैयार शोली
پات شي یو دم چلی دواړه رستیخ په کولو کې الته غلان دا غټه شو جی د مدینه منورې جانان ارشاد فرمایي ډېر وړي څه شي جی نو باټه خلک میخه ته کیدی که چلی ته کیدی راځي دا کنه سرور کونین فرمل باټه وړي د مدینه منورې جانان چې هغه تیار باندې لاسونو مبارک باندې زور ورکړلو پسې ګندونو کې بالټر خلی خلی پورې راغی نقشي عمره لبیک یار راځه چې اول خو تازان ماړو کو عمر فاروق سے فرمائی زمون شما د مدینه منورې جانان پيسکل آقا مولا فرمائی سنانا بل باٹھے روڑا حلقہ دا آسٹریلیا ہوا دا کسی شہرے جی دا آسٹریلیا ہوا دا اغی بیزیت رسیدیشی چی زمان حضور پہ لاس وحلے دے رسیدیشی اوشی دا چاہ ایمان مضبوط تیغا مالو صحیح جواب رکھے رسیدیشی نشی رسیدے بل باٹے روڑا کا ڈکش حضور فرمیل بلو خیر روڑا کہ ڈکش حضور فرمیل بلو خیر روڑا کور کے لوخے بغیر پیو پاتے نشو آقائد و جہان کے ناست زنانہ حضور تگوری ہائے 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 نو دا حضور مبارک دا مخشو دا سی کلو اور روز مبارک چیوی نو دی میس کی تور داغ نو مکمل جدا جدا وی بانا مبارک شو دا بحث دا دی بارا پلک دا بارا فیس من دا دا دی دا بانا بلان دے پا اننگو لگی دل سبحان اللہ او دا عقائد و جہان دے پود مبارک سر دا اننگی مبارک دلتنی دینو دے بپراک واو دینا برانا خطلا دا سرور کونیم تاجدار حرم خڑانگا اسی اگدہ خڑانگا وا لکا سراخی چی وطویلی شخصت دکاندارانو سرائی اگر لوڑی خلے والا لکا چیوی سراخی چی وطویلی شخصت اگدہ خڑانگی نہیں تازو تسوا یار سراحی ہوتا وی سراحی کسی پشکل وی راشی اگدہون تی وی بلا تجبید مدینی منوری دا جانان غرانگ مبارک اگدوا شنگ مبارکی دا گلاب دا پانو نازکی وی دا قیدو جہان دا مدینی منوری جانان بلک دا برخنا پڑکی دل سرور کونین دا مدینی منوری جانان حضور بزدورا ای نور علا نورا شافی یوم نشورا رسول مکرمہ نور مجسمہ وسیل بھی کسا مہمان لامکا سلام شفیع آسیہ تاجدار حرم بخار حرم سرور مدینہ سرور سینہ باشد اخلیق کائنات فخر موجودات محبوب کردگار مقصود کردگار نظمان مرغمها بخورات وطحال الرسال واللذر بیدار بدار محمد رسول اللہ سبحان اللہ ہوئے تاجدار حرم تشریف فرما دے ایوز بے ورسر ناستے زنانہ سرا دا زنانہ نوم واخلم جی واخلم ام معبد سبحان اللہ چرتا چی دا قید جان شمائل بیان شیوی دی دا قید جان شمائل
بیان شوی دی پدې کې درو کسانو ډېر لوی کار کړی دی. یو ابو حالا د خدیجی بی بی زوی چې د بل خاون نو هغه د سرور کونین خدو خال بیان کړی دی. یو علی المرتضی بیان کړی دی او یو ام معبد بیان کړی دی. نور صحابه کرام د مدینه منورې د جانان خدو خال نه دی بیان کړی. داغه وجداوا چې سرور کونین ته چا پر ډک نظر نشو کته. هغه سترګو کې حیا ډیر راوړه. هغه سترګو کې جی رسول الله مبارک دا عادتو څنګه عادت یو جی دے بچے کل صحابو میس کے ناستو کا نہ حضور مبارک پر تشریف فرماؤ نہ حضور مبارک بس مکے تا قتل او چې کله سړی سمکی ته ګوري ته د سترګو حسن ته وګوره. بیا د انسان د سترګو حسن ته وګوره بیا ځان ښکاره کوي. سوار کونین د مدینه منورې جانان د حیا پہ کر دے ام معبد و اما حضور تقتلا لگلا دچ تیرے دود مدینه منورې جانان رخصت واخستلو. پدې کې د ام معبد خاون راغی. بی بی وای خاون د سړي د کور کې سرانا غونته دا د خیمه کې سرانا غونته دا په ما داسې د مشک او عنبر خوشبو لګي. څه چل شوی دی؟ نو ام معبد دغه دې کې په حضور مبارک نوم کې خودو پیجندې نشه دا محمد رسول الله دی. وی صاحب مبارک راغلی و. صاحبہ مبارک راغلی و. سبحان اللہ. سنگو ام معبد رضی اللہ تعالی عنہ وت فرمائی خاوندا چرزت دی قتل د مدینه منورې جانان روزی کمال کولو. سبحان اللہ. چې چشمانو ته دی قتل چشمانو کمال کول. سبحان اللہ. په کائنات کې او قسم سترګې الله پیدا کړې دي. د سترګو ورنګونه دي ګلونو دستر کو خواہشی بیانی داغے دا پارا او الفاظی او پشمائلو کے مفسرینو محدثینو مجتہدینو دا مدینی منوری دا جانان دستر کو دا پارا او الفاظ استعمال کری دیا. وہ والا قسم رنگے دا قیدو جہان دا چشمانو بیان کری دی. او بیا د سرور کونین علم بیا د سرور کونین نظر ستړي خونه توجه بغواړه متوجیه خاوندا سترګې مبارک لا کمال کولو چهره انوار لا کمال کولو. خاوندا چې خبره به کولی تا به ملغلری را جوړیږي. چکل بدغ صاحب مبارک خاموشتن فخاموشی کے زعلق کلاوا خاوند اللہ ولدلوی حسن و جمال ورکنو. حضور السلام نازو ادایوت بیان کا یہ وقت دا سے راگے چے ام معبد سرد زویا مدینی منوری تلاڑا چې مدینه منورې ته لاړ شي په یو بازار مبارک هغه دی ولاړ دی. سبحان الله. مبارک جی هغه دی ولاړ دی دکان سره ولاړ دی چې زنانه وته کته زر زر حضور لرا منډه کې. سبحان الله.
चकल दे हुजूर लरा मंड के नो दा कायदो जहान दा टेम की दुकानदार न रवान शो और मैं मां दुकानदार दा वहीदा सो गए वहीदा सो के ची बला मकान में मशवरे बैतुल मुक़द्दस की तो नबियान इमाम शेरे दादा नबियान इमाम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह द्वाड़ा वरल जी मोरोजे द्वाड़ा वरग ईमान रोड़ ची वापस राग खपले खेमे लाग लारे लाराग कम जन ची बाजार लतिलियो ची वापस खावन दे राग ची दी खजो भी खजवीते होकते हुए उम्मे माबाद पा अगा औरस कोर खैस्तो नस्तासो दा द्वाड़ो मुखूना खैस्ते दी ये खपने से खावन दा ईमान रना दा सुभान अल्लाह न मुंग पा अकायदो जहान ईमान रोड़े दे अगा ची मुंग करमिल मशवे अगा दा दो कौन सरदार हो अगा दा दो कौन सरदार रागले मुंग करा सवर कौन न मदीने मनोवरी जानान मदीने दा तशरीफ उड़ी द मदीने खलक पे इंतजार दे नन रसूलुल्लाह मुबारक राजी और सबाल बराजी नन बराजी और सबाल बराजी मख के गुनगुसे मदीने तरारा से दिलो अल्लाह भी खैरू की रसूलुल्लाह मुबारक द मक्की मुअज़्ज़मीन रा रवान शेवे दे और डीर इम्कान दाद ची मदीने तो बराजी बस सुभान अल्लाह ने याद पकड़ो इम्कान दार ची मदीने तब तशरीफ रोड़ी द मदीने मनोवरे खल्क तैयारे शोरो कलो लारी जानू कई दरवादी जोड़वी सहाबा किराम इंतजार कई नल बदन प्यानो इमाम रादी सहरना वाला तरमा खाम नर प्रेवतो पूरी बुवलाड़ू ताखाम बकोर तो वापस उशवा योरज दोरजी द्रेवरजी सलोरजी नागहान योरजी आवाज शो द मदीने मनोवरे खल्क मुबारक मुशई सरवारे कौन द मदीने मनोवरी आबादी तराकार शलो तेरे में दरबांदी चगे की अंसार ची नबी आखिर ज़मान दे तेरे में दरबांदी तेरे में दरबांदी चगे की अंसार ची नबी आखिर
सुभान अल्लाह साउंड सिस्टम के खुद को होने वाले हुए तो पूछो कोई रिश्ता बोले तो मैं कि खुद को होने वाले सिस्टम की और दा दुरू को दा लिखा कारो को मारा पर हमारा इलाज के रवा अगर तेज का और सुभान अल्लाह जी सरवर कौन मदीने का तशरीफ खलक रावते दीजी इंतजार कई नबियान इमाम आ गए रास्ता रशीदी कायनात रोखान शो दाबक के खैर कोरल में क़यामत गुलामान चली थी अगर साकी कौसर आ गए साकी कौसर आ गए अब्दुल्ला बिन सलाम चेदा अंगाजी ओरे दे अब्दुल्ला बिन सलाम बेख्तियार रामन रखी चे बेख्तियार रामन रखी पयो बाह की उचत ज़ेवकत और दागे द पास अब्दुल्ला बिन सलाम उदरे दे यहूद लख आलिम दे लोय मुफस्सिर दे लोय जी मुफस्सिर दे द मदीने मनव्वरे पचाना ने नजर लगी डलो मुनसिफ मिजाज दे द यहूद आलिम देखो अल्लाह दे इंसाफ का उन पैदा करो इंसाफ आदल पकड़े हो पतौरा शरीफ की जिद मदीने मनव्वरे न जानंद कुम जुल्फ वसब बयान शेव आगे जुल्फ द हुजूर को उठा लियो कमर सार चल्ला तो कुरान साले अगर सार प्रकार कोलो मदीने मनव्वरे द जानन कमिशन मुबारक चल्ला साले आगे खपल रंग रोड़ो अब्दुल्ला बिन सलाम की तफसीर की तौरा शरीफ द मदीने मनव्वरे द जाना द बारकम पिकी पढ़ो करू कमी उस्तिलु आगा नखी द मदीने मनव्वरे द जाना बाजार के मौजूद हुई सरवर कौन लागे सद ख्याल ले जी दाल्ला महबूब तारस कई या रसूल अल्लाह अब्दुल्ला इब्न सलाम ज़द यहूद आलिम यहूद मा खबर तडेर वक्की जिससे हुए मगर तस्लीमई को महबूब ज़बहक बयानुमा दाइब्तिदायु रज़ी दीरी द सख्तई ज़क जिज़बनन यहूदियत प्रेदमा स्ताफ़ुल खीग लबनर ज़मान महबूबानन में पहपल खीग के वाला नन में पहपल खीग के वाला दाल्ला महबूब जानतनी नज़दीका मोहम्मद रसूलुल्लाह तीन गीत चापे रखा अब्दुल्ला इब्न सलाम ईमान उड़लू बेख्तियार दखली नबूवत
बदल इन्न वजहहू लैस बिवजहिल कज़्ज़ाब। आवाज़ मोहब्बत रान हकीकत बन पटूमा अब्दुल्लाह इब्न सलाम सरा चिकम कसानु हगई तो वही इन्न वजहहू लैस बिवजहिल कज़्ज़ाब। बेशक दद मखदा कुल आशिक मदा दद दाखिस्त मखचिकम ने दाखिस्त मखदद रुजन सड़नवी। हुजूर मखकिदे अब्दुल्लाह इब्न सलाम वर पसेदे मंडी हुई। हुजूर मखकिदे अब्दुल्लाह इब्न सलाम वर पसे मंडी हुई। और दाबिल मंजर भी दाबिल मंजर भी चिपोरस द क़यामत दा लोई लोई दरवेशान खुदे दी किसी दाताएं हिंदुस्तान ख्वाजा अजमीर वली नबी शाह नकशबंद रहमहुल्लाह दी वली नबी शेख अब्दुल कादिर जिलानी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दी वली नबी शहाबुद्दीन सहरवर्दी दी वली नबी इमाम अबू हनीफा दी वली नबी इमाम मालिक दी वली नबी इमाम अहमद बिन हंबल दी वली नबी इमाम शाफिई दी वली नबी अक़ीद जहान मौलान नबी दा गुलामान और बशमन दी वली। सलाम रुखसार बम प्रकवई यूसुफ अलैहिस्सलाम रुखसार बम प्रकवई यूसुफ अलैहिस्सलाम याकूब अलैहिस्सलाम यहया अलैहिस्सलाम ज़करिया अलैहिस्सलाम दाऊद अलैहिस्सलाम सुलेमान अलैहिस्सलाम लूत अलैहिस्सलाम सुलेमान अलैहिस्सलाम ईसा अलैहिस्सलाम मूसा अलैहिस्सलाम हारून अलैहिस्सलाम यूनुस अलैहिस्सलाम शुएब अलैहिस्सलाम यो लाख शरीरी जरा अंबिया यो तरफ दबे मखगजोनी कम तरफ न बची द नबिया में इमाम रहा पे इंतजार हुई चिकल महबूब मैदान महशर तराकार की उसे सुभान अल्लाह है जन्नत दरवाजा बंद गई आदम अलैहिस्सलाम कुर्बान रफ्त दरखास्त के चिवर कोलो की खफन से बलसा ललाट से ना खुद कार खबर था इज़हबू इला गैरी ईसा अलैहिस्सलाम नमाज की इज़हबू इला गैरी इब्राहिम अलैहिस्सलाम इज़हबू इला गैरी नूह अलैहिस्सलाम इज़हबू इला गैरी आदम अलैहिस्सलाम इज़हबू इला गैरी मूसा अलैहिस्सलाम आवाज आ रही इज़हबू इला गैरी चिकल ईसा अलैहिस्सलाम तराशी न इस अगब तदा न वही कि इज़हबू इला गैरी बल्कि अगब होते योट क्यों की कि इज़हबू इला मुहम्मद नबियानो इमाम राहे हवदे नबियानो इमाम राहे अल्लाह सुभान अल्लाह थोली दुनिया इंसानान और पेरियान से राजम कुरान सोई रब लाज़ाल सुपर में दी मिसल ब पैदा की हाँ कुरान मिसल पैदा को लेशी तो कुरान खुद हुजूर मौजिज़ा न करना तो हुजूर मिसल बकम दे पैदा की हाँ हुजूर मिसल बकम दे पैदा की मुतवजी है स्त्री खोने जमीन तुम्हारा हद तरह जी बीमार है मुझे चला लम्बा ट्राक के जो ले दे
मतन भी तकलीफ हो चूंकि पर सुबहान दी दा जमून चिकन दा जाड़ा दोस्तान दी जमून दा जमा पर मोहब्बत की ढेर कुर्बानी वर्कड़ी दो ढेर कुर्बानी ते तैयार दी अल्लाह हौजानला बदोस्तान पैदा के सो जी दोस्तान नहीं दे दोस्तान यो दोस्त दुमरा कार की ची दुमरा लकुन रुपई कार न कई यो दोस्त सर उतरे दो पर ईमान हो आए पर अगलो यो रस ब दोस्त पकार रही कमाल ब पकार रही आवाज आना गए दोस्त माल ब पकार रही कयार ब पकार रही कुछ सो का स्थान जवाब रा कर दे ईमान को माता कारश उस दाकम चिखली नाशी दे ने गए उजल तपोस कुम की दिश दी पुशी भी नहीं तक चीज इंग्लिश में का नाम दी वो पुशी भी नहीं तो अगलो और ज़बाने ब पैसा कार राजी के यार ब पकार राजी यार ब पकार राजी नन मेरा साफ ब मख दिलदार आगे पहिजरा जमीनी अगड़ा
खपशुम बड़े में खपश सुभान अल्लाह आवाज राना है तासु किदा का कार दे तासु चिरावी शेन नो खलक मुतमाशे लरावी ओ चुद शेन नो खलक तमाशे लरावी ताबा वजल छी दहिजात लारी कुसी ओविनम वर मखामक्षमा हगदंगी जनरेटर बंदोबस्त है जनरेटर बंदोबस्त है जनरेटर हाँ दशेबो चले जनरेटर स्टा निस्ता हाँ बस देखो मैं वालों पढ़ो हज़ा खुदे जल्ले जलालू दी रहम की मदीना रागला ए गड़गी या खुशहाली का यार न कुर्बानी का दगदी अरमानो हिजरान सी ज़मीन पर ना खरा
चिताता को बिस्मी रखकारी सरवर कौन पाखलाक यो जलक बयानो चूंकि महफल का मुजिज़ात तुझे महफल जी कदा बिजली लाड़म शी परवान कई मदीनी मनव्वरे में बिजली रा रवाना रसूलुल्लाह मुबारक मजलिस लगोले दे मजलिस लगोले दे यो काफिर दे असबा निसूर दे मजलिस ख्वा के तेरे दखल करा जमदी चाने तपोसो को दाखल सशी तनास्ते दाखल को सशी तनास्ते वैदा अग चातनास्ते चाग वैद पैगंबर मां सरे दा असनरा तुशलू द मदीने मुनव्वरे द जानान प मजलिस की उजरी दो अंत तक़ूलु मा तक़ूलु ता आगा सोक जो दवे ज मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अंत तक़ूलु मा तक़ूलु ता आगा सोक ज ज़दा खुदा रसूल मा हुजूर को फरमाया अना मुहम्मद बिन अब्दुल्लाह संसार इलाज किया मुख्तलिफ रिवायात थी खुद मतवे मड़ा संसार वा पलारे वजल वा आग मड़ा संसार हुजूर मखे तो उनी वा आयदा संसारा ताकि तो समसेरा वही बसवत हुआ है दा समसेरा बस्ता हकीकत मा तो खई हुजूर मुबारक मखते ओगर जोला समसेरा मड़ा दे जी सशेरे दस्तूरी नबिस लाक़े तो जान मखते ओगर जोला मड़ा दे जी द मदीने मनव्वरे जालान समसेरे वर्दन स्टार अब सूखे दसम सेरे सट कम भी सट दे सटी जी नवी कदा बशा रिश्ते हुआ है सटी जी नवी
خو د دې سټ په ځای کې ورته رسۍ اچولې وه دا کوم چې د سر او د بدن تر منځ ځای دی سړي ته وایي من ربک هغې سترګې وغړولې سټ خو یو نمبر یې ونه نو ټټر یې رانیغ आवाज आ लगे जी ټټر سرور کونین ته رانیغ کړ ته د چا عبادت کوي زما رب چې کوم دی د هغه عرش په اسمانونو کې دی حکومت یې په ځمکه په اسمان دی आवाज را لګې لارې په دریابونو کې دي بادشاہ دور دې د جزا دی أنت رسول الله تدع الله رسوله وخاتم النبي سبحان الله سو خبر شوي تدع الله رسوله خاتم د انبیاء اوس بټ کې ته کوم چې بل وته سویلې دي سرسیرا وته وي ته خو هغه سوګي چې میدان محشر ورځ بخښت کوي صاحب تشریف اوري باندې بل میدان محشر ورځ خښت کیږي چې د مدینه منورې د جانان دا الفاظ پوړانی زناور واخستلو هغه سړی هغې د مدینې منورې د جانان په قدمونو کې پرېوتلو بن سلیم د قبیلی سلور سو کسان مدینی لراغی وهم ایمان روڑلو د معراج شریف شپدا د مدینی منوری جانان د لامکان تشریف روڑی د مکی موتمی پدالا رکسو کی را روان دے جہانگیر آواز پاتې شوي سبحان الله ویلو کی آواز پاتې شوي او کوس په دې بجلی لاړه نو بیا به اسم نشي کوس دې بجلی لاړه کنه ای بدا یخ کا کړ کی هلاکه خو سبحان الله وای کنه سبحان الله आवाज رانا غي جی سبحان الله هر دې پوری کولا دې ګلونو اوري یو زنانا دا نکور مخی تو لانا دا بودی دا ضعیف دا نگا دے لانا بجلو گیم میں اللہ ختم کو فرقی ما خویلو مدینه و بیجلی را شروع کی سبحان اللہ وائے زنانا و لانا دا کور کڑے راکستی دا مخی تیخی دا امسا پلاس و لانا دا متوجه امسا پلاس ولاړه دا پدې کې د نبیانو امام راغی پدې کې د نبیانو بل هم کو خیر دی بس بلم خپل بوکو 2 منټه مختوره تیار ده کساس خپکیږي نه لا
تاسو خو دماره پال لګیا یې خیر خیر خدای بخیر کې انشاء الله 10 منټه خو چلے خیر سواری کونے دا مدینی منوری جانان پھر آگے زنانا ولی خفائے ولی پریشانے وچے صاحبہ دے مکہ معظمہ کی یو جادوگر پیدا شوے دے العیاذ باللہ ثم و ثم اگا جادو یو طرف تکا خو چارات ویلی چې خلک په کتو ایمان راوړي چا راته ډیر وصف بیان کړی دی دا کله وته فریدم چرته په اخر وخت کې په ایمان را لوړم د مدینه منورې جانان وته فرمایل چرته روانه بس دې مکی معظمین ازما حضور علیہ السلام تو فرمائل ولی سارے کمزوری ما بوڑی ما ضعیف ما ناتوان ما طاقت نلرم قوت نلرم استعداد نلرم چدا بوجو عالم اوزار سر یوسم کڑو آخلم مو مانگے مزدور قیمت ورکوما چی سمرا پیسے مزدور غاڑی ورکوم خوشی دا کڑا را سر واخلی دا دی کلی نمیو باشی دا مدینی منوری جانان حق کڑی تلاس کرلو سرور کونین دوگو مبارک دا پاس کٹ کی خود لا سرور کونین زنانت وی ابی اڑان دیزا زبدر پسیما زنانت مکی موزمین وطلا بست کڑکی دارا شاہ سمر پیسے وانی چی دل درکما سرور کرنین و تو فرمائلنا ابئی زپیسی نال مزما مقصد دو جی تاسو تتکلیف نرسی تدیر ضعیفی زپ ضعیفانو دیر خفقیگم تدیر ضعیفی ماستا دا خوشالول دا پار دا کڑروڑی دا ضرپین عالم زنانا دا محمد رسول اللہ مخیط ڈال شدا وی خچ کڑن اب پیسین آلی نزان راتو خایا کچر دغ جادوگر دمکی معظمین چرتلاڑو نخپل نخپ درال رات زبدی تپوس کل کل رازما سرور کونین دا مدینی منوری جانا یوشی بخاموش دے زنانا وطوی من انتا تسوکی ولیدا سی خاموش ولاری وی زنانا زہاغ سوکیم چی دا چاد لا سکلے پیدی ز محمد رسول اللہ ما تزما دا وجلک لے پیدی تب ما سر سنگ غمو خادیو پالی بس ما تر دگی پوری تاثر کڑر اڑلا زنانا و تعرض کئی ڈالا پیغمبرا جادوگر چا سر دشوی کڑی نوڑی تاما سر دا دمر نیلو نلارو وغلا زخبل خبرم واپس خلمام خبل کڑم واپس تور توڑما اے داللہ محبوب مات کلی موائی زم سرمانی گما
अव्या काफिरान मुर्दार शियू पदगी काफिरान कियो काफिर सरगनऊ दो खुद गजाराला दाग बशे दे पसवा नहीं रागले दे उस्मान ना मैवा उस्मान वे दे पैगंबरा द बदर प मैदान के दमा प्लार मणशे नन बदल की सतमा मोमा अलियाज़ु बिल्लाह जमास्ताद यो सहाबी शर्म कार निश्त दे कि तासो द मखीना अखवाकम तोल मामी लबयखशी तुरे पलाश की निगलदा द मदीनी मुनव्वरी जानान त पपट दे के नास्तू दती की ख्वात पटशो सरवारी करे द मदीनी मुनव्वरी जानान जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह दोहद मैदान तचिराख कतशलू देवर पसीदती की दख्वान गले गले रारवार शलो लगा फासिलत दौद हुजूर ख्वात पातिशला द नबियान इमाम शात मखरा वाड़ोलो जिशात मखरा वाड़ो व उस्मान राजा उस्मान राजा यो इरादत चिनन पकम इराद रागली योद अल्लाह इरादता उस्मान राजा वली की सार शुली उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाई कलची दम बेख्तियार पदी खुदार सुरगुमाता उकतिल यौदम मिथुरो गुरजूला माविदा अल्लाह महबूब कनी मराद बयाल के इबार रोड़मा पकम तरफ थी आवाज राना गए पकम तरफ पति मखवाड़े चे रुखसार राह कारशी उन सड़े हुई चीजान में पे कुर्बान खे चे द अखलाको मैदान तराकुशी सड़े हुई चीजान में पे कुर्बान खे और चे कमालात तो तेरा मखाम मक्शी नु दाऊद और सुलेमान बदल हीरशी दाऊद और सुलेमान बदन इर्शी तो ख्याल हकीम से हुसन त्यारा कुशी यूसुफ लेकिन आन लारी कुशी बदन इर्शी लेकिन आन बलारू कुसो के आम खड़ा कर दे दो बगैर नबी यूसुफ अलैहिस्सलाम ना और जमात यार पक्की लिखे न आदम अलैहिस्सलाम ना रावाला तर मूसा अलैहिस्सलाम पूरे खड़ा कर दे ले यार पकली की पैगंबरान गर्दी दिली दी तो यार पकली की खुदाई की कही चिप मेंबर उतरीगी न सुलेमान अलैहिस्सलाम और दाऊद अलैहिस्सलाम आदम अलैहिस्सलाम न वो तख्त नाश्ती चे दरुखसार न सादर लरी की लेकिन आल कुसी शाड़ी की और चिदा अखलाक मैदान तरा कुशी न कुरान द मकी मुअज़्ज़मी न शकी की व इन्नका लअला खुलुक़िन अज़ीम व इन्नका लअला खुलुक़िन अज़ीम चे हुस्न ते उबूरी न कुरान दे शमसी पारा आवाज कई वद्दुहा इमाम राजी रहमहुल्लाह फरमाई वद्दुहा नमाज़ को वक़्त सबा कसम दी वल्लैल इज़ा सजा नमाज़ कशफ़े कसम शिकल पत
कल पे त्यार खरशी कल दागे त्यार खरशी जमा दे पशपे कसम ची कल त्यार खरशी बजे वद्दुहा महबूब जमा दिस्ता चेहरे अनवर कसम वल्लैल इज़ा सजा जमा दिस्ता दातूर जुल्फ कसम उस्ताद खाइश गुलू नडीर दी जोलई वड़ा दब कम कम टोलो मा दाखो मा दे फली सुभान से तवेलू खैर दा पेर दी रू तो हुआ शे दे महफल ज़दर दम दे महफल ज़दर दम और जमा दे जंगी खलक डेर याद शेवे दे शे नजर हुईनम दगे चापेर चल खलक में याद शेवे दे दा दे मीना और मोहब्बत खलक दे दिस्मक की मीना ख्वारा शेवे दे मीना अल्लाह दी मीनी ले इस्तिकामत वरकी अल्लाह आलमीन दी मीनी ले दवाम वरकी और मीने चीज़ा दादे मीने पैदा की लकी बिजौरी बाबा जी अलैहि रहमत मीना ख्वारा करेगा दिलाकों के अजी मोहम्मद अमीन साहब मीना ख्वारा करेगा दलत जमा उस्ताद मुर्शिद पाक शहीद नाफिरदौस खान बाबा जी अलैहि रहमत मीना ख्वारा औलिया किराम के सुमरे दी दा टोल गुलू न दी खबर पुई गए तो इसमें के क्या औलिया तसर्रुफ करे दे गर्दी दिली थी अल्लाह दी दासी मन खराब है अमीन पे आए बदल उन खोड़ खलक दुमरा कुर्बानी वाला खलक दे जैसे कला मक्की मुज़म्मी ततलम मदीनी मुनव्वरे ततलम वेंबा वेंबा बिल्कुल बो कम डॉक्टर से दे अवला तो डॉक्टर को खाया अवल बना तो डॉक्टर के नबी बता ना शरीफ जैसे माशाल्लाह माशाल्लाह भी डॉक्टर से बात रही कयूम डॉक्टर से तासो दाखिल को तो बदन इलाज के मुंगे तो रूह इलाज को सुभान अल्लाह है दा दुमरा नंगियाले कौन दे दिलुन खोड़ जोर गले तो खुदे किनो की इधर रिश्ता दे प मा पे से शंदले पे सऊदी अरब की द पारा द मदरसे तास्तो पता स्ते जी कम कुर्बानी वर कड़े दा प खुदे यकीन ओके दे खल्क मा सर डेर ली कुर्बानी कड़े दा पहलवानान दी और चिचा लतले मा अगर खुदा करे गुट के नास्ते नगदल को बच्चे जक्कल लाड़म दा फलगनिया दी फले वहाबी दा टूलनो जंग जन्नत गुल दी दे शेखानो और दे हुसैन गुल दी बशू पक्की दे कसार पक फल सुभान यूनो पक्की ते खलक कमर ला रो पक्की आओ हरा फरा पकड़ी मंडी वाली दे रबी कली तखबई वाला तो खुदा यकीन कोई मसरे मिलमत लो मासरा नो अगर मासरा बिस्मिल्लाह दगा वो तो वही दा खफर बातन वो तो वही खफर बातन तब पे फले आए थे देर लर दे दिल भी मजदन दे दो तो जदियन तलम जदियन रियाजा तसवी मिले दे भी अखमत तसवी मिले दे खफर बातन दे दिल कल को मान दे चचा कर मिल मशम ना बया गड़ा लालो या बे छेरे हलालो बस मजीद चर्चे हुई जिनो पखरे यकीन हो कई नजर उठे लगा कम अखरम असबर नेमा खुमा तकार डीरी नजर को गया सातम तो अक्सर पर सफर के मां अगर माँ जी खबर बातम की पजगड़ से सिमा से कम कर दे दो माँ दी तब अगर परोठा दवा न क्या खा मैं वली कोई जलानी भी तनेम न देते दवा द खैर बहु को पिता को कम नजर आ वो या माँ मरे और यार इधर नकल कर दे हाई खबरदार गड़ो चेले हलाल कड़ी मस्जिद पिनेश पकड़ते दवाओं की संग दवाओं की तुम इधर तासा न कर दो बस बे मसला दो कि मैं चित्र मोड़ से मैं बतावा को नुदाड़िया नंगी आले कौम दे देर पुख्तुन कौम दे देर दे मीन होता मोहब्बत खलक दे अल्लाह दी मुझको तासो टोलने खान नो योना शरीफ दे पेवे मां योना शरीफ
अब साहब मगाजे के मकामखना के पे इंतजार रेडी और मलगरी पे इंतजार दी जहांगीर खंदा से करता सो टोल मुतवजी है कला ना मौलाना शेख सुन गया अमीन रहमान से दा गोरडीर पहलवान से हर मजलिस की देवी गोरे अव्वल बलगजी करू को कमर लाला हुसैन गुल्ला तो बेदार है बिल्कुल बेदार है कना माशाल्लाह माशाल्लाह अवल बलग जिक्र को ब्या बना शरीफ हो ब्या बदवा दखिर को फहम द कना अल्लाह अल्लाह वाया बंदा अल्लाह अल्लाह वाया अल्लाह अल्लाह वाया बंदा अल्लाह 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 वाया बंदा अल्लाह मुतवजी है लग मदीनी मुनव्वरे तज़ई तस्वर के खामा प्रेगे दे असे माता असे गोरे नो तस्वर के बाकायदे जहान लवर जे और जंगलो तो खामा खुदरीगी ददीदन दागदी चासरा निष्ठा व अफ्ता तक के नशी बराबर सोक हमारा नुदाश कई बर्बाद मगदा चेत यार पगम की नशी कलंदर सोका दुनिया भी अशनाई का दरहमान पशान बनवी बाहुनर सोका हसी दुनिया मतगम पदरिया तले दमही उनकी बेटी की माँ कुटल मालिनी की दिलिंदी दरुदराखी था दरुद पलिंदु यमा विश्तले हर शिवाउनी पपलाना दूर जुल्फो हगन दिया तरकूर रसीदले लंबो अगले भी प्यारूशी दऊन लंबो अगले भी प्यारूशी नरगी की दहिजरा लंबो अगले दसुड़नु गुरुजी डले हिम्मत लगो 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 मतलब दे तैयार नो दिल बरा दरहमान
سترګې دې ولې نه ګنډلې ستا د ښو خاورې باغ ګلونو باندې ورنه کړمه ستا د ښو خاورې باغ ګلونو ستا ځنګلونه په باغونو باندې ورنه کړمه ستا د ښو خاورې باغ ګلونو ستا د ښو خاورې باغ ګلونو د خدای د رضا لپاره به حکیم صاحب سره ملګرتیا کوئ ستا د ښو خاورې باغ ګلونو ستا د مکې نه قربان ستا د مدینې نه قربان ستا د مکې نه قربان ستا د مدینې نه قربان ستا د مکې نه قربان ستا د مدینې یو آواز باندې ستا د مکې نه قربان دا په پزمکو دا په پزمکو اسمانونو باندې ورنه کړمه ستا د ښو خاورې باغ ستا ځنګلونه په باغونو باندې ورنه کړمه ستا د ښو خاورې باغ ستا د ښو خاورې باغ ګلونو ستا ځنګلونه په باغونو ستا د ښو خاورې باغ ګلونو د مدینې منورې یو مبارکه کوڅه د مدینې منورې دا به د ټول جهان ښارونو باندې ورنه کړمه ستا د ښو خاورې ستا ځنګلونه په باغونو باندې ستا د ښو خاورې باغ ګلونو ستا د ښو خاورې تبا احد مینا کوي احد په یار مین کړي یار په احد مینا کوي د احد کاری بلالونو باندې ورنه ستا د ښو خاورې باغ ګلونو باندې ورنه کړمه ستا د ښو خاورې باغ ګلونو درود شریف پڑھ اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ وعترته بعدد ما في علمك صلاة وسلاما عليك سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا إمام المتقين الہ العالمین استا شان لوی دے فضل دلوی دے کرم دلوی دے در رحمت صادر دلوی دے د عرش او د فرش مالکی مولا کریمہ رحیم و کریمی غفار و ستارے دیر مہربانے رحیم و رحمانے خدای من کو بخا
زمون مور او پلار د مور او پلار سلسله نسب په دې مجلس کې چې د چا والدین وفات شوي دي مور او پلار وفات شوي او که ژوندین دي خدای دې وبخي الله دې وبخي الہ العالمین کور په بار زمون حیا او پردو ساته دا د جنگي کله ور سره چې دا څومره ملمان راغلي دي او د کم کلی سره تعلق لري هغه بل ذکر کې د عبدالرحیم سیدونو راغلي دي الہ العالمین دې ټول اخلاص په خپل بارګاه راي کې قبول او منظور امين زب دعا کوم تاسو باندې وای خدای مو به پردې مکا خدای مو به عزت مکا خدای مو رسوا مکا خدای مو سره زما د دواړو جهانو پردو ساته علامہ صاحب طریقت و رهبر شریعت جناب علامہ محبوب الامم سے د خدای په د خپل ځواني ډیر خوشاله کی خدای دې ډیر عزتونه ورکي ډیر خوشالۍ دې خدای ورکي ول سبحان صاحب د دې کلی د دې جنگي کلی دی الله اتفاق اتحاد نصیب کی څومره ملمان راغلي سره زما خدای هر قدم پتل دنه کوي کی واچوا بل مندي خويندي تورسري بیبيان په دعا کې یاد کوي چې الله دې دواړو جهانو پردو ساتي الله دې حیا او عزت عمر نصیب کی چاچه په دې محفل کې هر څومره مالی بدني لسانی قولی روحاني جسماني امداد کړي خدا ستاسو رضا لپاره ستاسو محبوب در رضا لپاره ستاسو خوشاله دود لپاره ستاسو محبوب خوشاله دود لپاره خدا ډیر خوشاله ولا ورکی حکیم محمد رشید صاحب دا ډیوټي کوي جهانگیر صاحب عمر سره دی او دا په نت باندې د فیسبوک په لیکا د یوټیوب په لیکا باندې بیگامه جلالا کې محفل کړي جلالا کې سو کسان ما بیگامه سلطان محفل کړي دی او نن غرمے پورے 1,46,000 کسانو کٹھے دے سبحان اللہ ہے سپک یار دی سپک اغیار دی سپک یار دی سوک لگیا دی بمبارائی کئی پما مانی بمبارائی کئی کنا دا جی آغا وہی کنا چھے پا باردار اونا تلوری کی کانی پا باردار اونا ورطا گورا چی باردار اونا سکا نیکان خلق دا چا پا بدو نظر نکا چی سوک بد ور سرکان دی دے بخکا نونگ با طولو تدواو کی چی دا نیک پلار سمرا مینوال دی دوستان دی او کم خلق دا مونگ مخالف تی اللہ دی پا مونگ مین کی او اللہ دی سردم دا قید جہان پا ذات رسالت مین کی پا ذات الہی دی اللہ جل پا خبر ذات دی اللہ مین کی تاسو پرونو کې چې څومره ارمانونه زمام ارمانونه دي خدای دې ټول تر سره کړي یاران دوستان زموږ د دې چم د دې گاوند د دې لوړ د دې ګچا پیر علاقې اطراف ډیر ملمانه په مسافرۍ کې دي خدای دې په ډکو منګلو بار بار خپل ورونو خويندو بیبيانو تر سره له بال بچ دې خدای راوړي صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد زدا فل سبحان سے د محمد اسحاق سے د محمد اسماعیل سے پنجرامان سے خو خیر علوم لیدو خدای مت دعا کی الہ العالمین جل جلالہ دې رونو اتفاق اتحاد نصیب کی دې والد محترم جناب محمد یعقوب مولانا سے مرحوم اللہ دې او بخی اللہ دې مغفرت نصیب کی د قمر سے دی والدین او دارنګ زموږ د فلک نیاز سے دی والد محترم څومره چې وفات شوی دي د جهانگیر سے دی د ټول نشي د چا چې مشران وفات شي تاسو د ټولو خاص تاسو د ټولو یادو تاسو د ټولو چې د چا مشران کشران نارینه درانه وفات شوي دي الله دې ټول وبخي په دې خدای خوشحالېږي په دې حضور خوشحالېږي د خدای مخلوق چې په دعا کې یادي او د حضور السلام امت په دعا کې یادي هغه په خوشحالېږي الله دې د عقاید او هغه فلرمان شذان احکام کو چناسم الله مدین او دنیا خیسته کا رب جل لا یدار مسرد ما به پردے مکا اور ربنا